अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको खुशामदीद कहते हैं येलो की एक और धमाकेदार वीडियो में। दोस्तों, गाड़ियों पर किए जाने वाले स्टंट्स कैसे होते हैं? अगर आपने ये स्टंट्स फिल्मों में भी देखे हैं तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितना खतरनाक काम है। फिल्मों में तो कैमरे के इस्तेमाल से स्टंट्स को मुमकिन बना लिया जाता है, लेकिन दोस्तों दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो ये खतरनाक स्टंट्स रियल लाइफ में भी करते हैं। ये स्टंट्स यकीनन एक निहायत ही खतरनाक और जान जोखिम में डालने वाला काम है, जिसमें हल्की सी भी गलती ड्राइवर की जान ले सकती है। लेकिन स्टंट्स करने वाले ड्राइवर्स ऐसी नफाजत से ये सब करते हैं कि उन्हें स्टंट करना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं लगता, क्योंकि उन्हें इस काम में कमाल महारत और मलिका हासिल होता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में आपको दिखाते हैं कुछ ऐसे धमाकेदार स्टंट्स जो कि आपने आज से पहले शायद कभी ना देखे हो। नंबर 1, एक्सट्रीम टायर चैलेंज। दोस्तों, सऊदी अरब पूरी दुनिया में वैसे तो बेशुमार दौलत और अमीराना तर्ज जिंदगी की वजह से जाना जाता है, लेकिन वहाँ के लोग भी बड़े बड़े स्टंट्स करते हैं। वहाँ का सबसे मशहूर स्टंट एक्सट्रीम टायर चैलेंज है, जिसमें वो गाड़ी के 2 पहियों को हवा के अंदर उठा लेते हैं और गाड़ी को सिर्फ 2 पहियों पर चलाते हैं, यानी कि कार की व्हीलिंग करते हैं, जो कि एक बहुत ही खतरनाक काम है। ये ना सिर्फ खतरनाक काम करते हैं बल्कि गाड़ियों की खिड़कियों से बाहर निकलकर अपने इस खतरनाक काम का बड़े शौक से चर्चा भी करते फिरते हैं। दोस्तों, गाड़ी 2 पहियों पर चल तो जाती है, लेकिन जब उसे वापस 4 पहियों पर लाया जाता है तो बहुत जोरदार झटका लगता है, जिसकी वजह से गाड़ी के उलटने का खतरा होता है। ये बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है, लेकिन सऊदी अमीरजादे इस काम से बाज नहीं रहते, बल्कि उनमें से कई तो इसमें मजीद आगे निकलने की कोशिश करते हैं और ऐसे ही 2 टायरों पर गाड़ी चलाते हुए हवा में मौजूद रहते हुए अपने टायर्स भी बदलने लगते हैं। ये सब वो हकीकत में करते हैं और यकीनन ये एक बहुत ही खतरनाक स्टंट है। नंबर 2, नीरो वेस्ट 2 व्हील्स। दोस्तों, जब कार 2 पहियों पर चलाई जाती है तो ये अमल लोगों को अपनी तरफ मतवज्जे कर ही लेता है। ये काम सोचने के हवाले से आप अगर कहें तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, जब 328 फीट लंबे और 38 इंच चौड़े रैंप पर टेढ़ा करके गाड़ी को चलाया जाए। दोस्तों, ये काम बहुत ही टफ है, लेकिन दोस्तों दुनिया में ऐसे काम सर फिरे करने के लिए मौजूद हैं जिन्हें किसी भी काम से खतरा महसूस नहीं होता और न ही किसी भी काम को करने से वो लोग घबराते हैं। दोस्तों, ऐसे ही 3 लोगों ने एक बार ये ऊपर बताया जाने वाला स्टंट करने की कोशिश की, लेकिन इनमें से एक शख्स ही इस काम को पूरा कर सका और वो था चाइना की सरजमीन से ताल्लुक रखने वाला ली लॉन्ग। ये स्टंट मुकम्मल करके ली लॉन्ग ने आलमी रिकॉर्ड बना लिया। दोस्तों, ली लॉन्ग ने चाइना के सबसे काबिल और बेहतरीन स्टंट ड्राइवर को भी मात दे दी और जब उन्होंने इस स्टंट को मुकम्मल कर दिया तो वो एक सुपरस्टार का रूप धार गए। नंबर 3, ट्विस्ट बस रूट। अगर आपने कभी पहाड़ों में बने हुए रास्तों पर ड्राइविंग की है या फिर किसी के साथ ऐसे रास्तों पर सफर किया है तो आप ये बात यकीनी तौर पे जानते होंगे कि वहाँ गाड़ी चलाना किस कदर मुश्किल काम है। लेकिन दोस्तों, कुछ लोग ऐसे हैं जो कि वहां पर जाकर भी अपने स्टंट करने से बाज नहीं आते। गाड़ी चलाने वाला तो एक तरफ, इस गाड़ी में सफर करने वाले लोगों के भी अक्सर रंग उड़े होते हैं, लेकिन दोस्तों दुनिया में कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी डिक्शनरी में डर नाम का लफ्ज मौजूद ही नहीं। वो ऐसे रास्तों पर बड़े आराम से ड्राइविंग कर लेते हैं कि गोया किसी आम सड़क पर ड्राइविंग कर रहे हों। ये स्क्रीन पर नजर आने वाले शख्स का नाम ग्लोरियो है और ऐसे ही लोगों में से ये हैं। ग्लोरियो पिछले कई दहाइयों से पहाड़ी रास्तों के मुसाफिरों की बसेस चलाते आ रहे हैं और सयाहों को अपनी बस में पहाड़ों पर इधर उधर लेकर जाते हैं, लेकिन मजाल है कि आज तक कभी इनको या इनकी बस में मौजूद किसी मुसाफिर को नुकसान या बड़ा हादसा पेश आया हो। लेकिन दोस्तों, इसके बावजूद ये चीज बहुत ही खतरनाक है। अगर आपको कभी ग्लोरियो मिले तो आपने उनसे माजरत कर लेनी है, लेकिन उनकी गाड़ी में बैठना नहीं है। नंबर 4, कार बैरल रूल। दोस्तों, स्क्रीन पर नजर आने वाले शख्स का नाम है टेरी ग्रांट। ये एक बेहतरीन कार स्टंटर हैं और इस दुनिया के बेताज बादशाह हैं। बड़े बड़े कार स्टंटर इनके सामने पानी भरते हैं। इन्होंने कई दहाइयों से बेशुमार तरह के स्टंट किए और वो सब बेशुमार खतरनाक स्टंट्स थे। इनके सबसे ज्यादा मशहूर होने वाले स्टंट का नाम बैरल रोलिंग था। ये लोगों को देखा जा सकता है कि वो कितने ज्यादा शशोपंज में मुब्तला हैं उनका ये स्टंट देखकर।
یہ ایک شدید قسم کا خطرناک سٹنٹ ہے اور بائک کو استعمال کرتے ہوئے بیرل رولنگ کرتے ہوئے کئی لوگوں کو دیکھا جا سکتا ہے، جس میں لوگ بائک کو ہوا میں پورا رول کرتے ہیں۔ وہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ سٹنٹ کتنا مشکل ہے، لیکن ٹیری گرانٹ نے یہ سٹنٹ گاڑی کی مدد سے کر دیا تھا۔ گاڑی کو ہوا میں رول کرنا ایک بہت ہی خطرناک کام ہے اور دکھنے میں لگتا ہے کہ شاید ناممکن ہو۔ انہوں نے گاڑی کو 360 کے زاویے پر ہوا میں گھما کر زمین پر سیدھا کھڑا کر دیا تھا۔ یہ ایسا خطرناک سٹنٹ تھا کہ جس کو دیکھنے والوں کے بھی پسینے چھوٹ جاتے ہیں۔ ٹیری گرانٹ نے یہ سٹنٹ سر انجام دے کر دنیا کو ورطۂ حیرت میں مبتلا کر دیا۔ نمبر 6، ٹرک جمپ۔ دوستو، اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کوئی شخص صرف اور صرف گاڑی تک ہی محدود نہیں رہا بلکہ اس مرتبہ ٹرک کو اس نے ہوا میں گھمانا شروع کر دیا ہے تو یقیناً آپ کو لگے گا کہ یہ بات جھوٹ ہے، لیکن اگر آپ نے ابھی تک یہ سرکل نہیں دیکھا تو دوستو آپ کی ملاقات کراتے ہیں مسٹر گریگ گاڈفرے سے۔ دوستو، یہ ایک ایسے امریکن شخص ہیں جنہوں نے گاڑیوں کو تو چھوڑ ٹرکوں کو ہوا کے اندر لگاتار اڑانا اور ان کو جمپر کرنا شروع کر دیا تھا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ انہوں نے سب سے پہلی مرتبہ جو لانگ جمپ کیا وہ 66 میٹر طویل تھا، پھر اس کے بعد سے آنورڈ انہوں نے ابھی تک میکسیمم 96 میٹر لمبا جمپ کیا ہے، جو کہ تاریخ کا ایک بہت بڑا ریکارڈ ہے۔ اگلے نمبر پر آتا ہے لانگسٹ سلام۔ دوستو، اس کے اندر آپ لوگ غور سے دیکھیں تو اندازہ ہوگا کہ کافی لمبے ٹریک پر جگہ جگہ پر ہرڈلز لگائی جاتی ہیں، یعنی کہ رکاوٹیں لگائی جاتی ہیں، اور پھر ڈرائیور سے کہا جاتا ہے کہ بھیا ان کے درمیان سے گاڑی نکال کر دکھاؤ، اور بہت ہی کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایسا کر پاتے ہیں۔ لیکن زیر نظر ویڈیو میں آپ جس شخص کو دیکھ رہے ہیں اس کا تعلق ہے چائنا سے، اور یہ پہلے بھی ایسے کردار کئی دفعہ نبھا چکا ہے، اور اس مرتبہ اس نے کہا کہ چلو اگر چیلنج ہے تو قبول کرتے ہیں۔ انہوں نے چائنا کے ایئرپورٹ پر اس لانگسٹ سلام کو اپنی کمال مہارت کے ساتھ شکست فاش دی اور اپنا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے اندر درج کروا دیا۔ دوستو، ذرا غور سے دیکھیے اس سٹنٹ کو، یہ دکھنے میں جتنا سیٹسفائنگ ہے اتنا ہی زیادہ مشکل ہے کرنے کے حوالے سے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ سٹنٹ پسند آیا ہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ نمبر پر آتا ہے واٹر پلاننگ، جسے ہائیڈرو پلاننگ بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، کرمسن نام کا یہ شہری جس کا تعلق ہے فرانس سے، یہ دنیا کے اندر ایک ایسا کردار لے کر پیدا ہوا ہے جیسا لوگوں نے شاید پہلے صرف قصے کہانیوں میں ہی سنا ہو۔ جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ لوگ پانی پر چلتے تھے ماضی میں، اسی طریقے سے یہ بھائی جان اپنی گاڑی کو پانی کے اوپر چلاتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، سننے میں آپ کو بڑا عجیب لگ رہا ہوگا لیکن یہ حقیقت ہے۔ اکثر لوگ مانسٹر ٹرکس کو پانی کی سطح پر بھی چلا لیتے ہیں۔ 160 ہارس پاور کے ٹرک کے ساتھ یہ کس طریقے سے پانی کے اوپر چل رہے ہیں ذرا آپ بھی غور سے دیکھیے گا۔ دوستو، یہ آپ کو دکھنے میں جتنا عجیب لگ رہا ہے اتنا ہی زیادہ فیمس ہے، کیونکہ اس سپورٹ کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ لاکھوں ڈالر خرچ کر کے آتے ہیں اور اس سپورٹ کو دیکھتے ہیں۔ پھر بات کرتے ہیں جائنٹ سپیڈ بمپ کی۔ دوستو، آپ جانتے ہیں کہ سڑک پر سپیڈ بمپس تو لگائے ہی جاتے ہیں تاکہ لوگ اپنی سپیڈ کو قابو میں رکھیں، لیکن لینڈ روور نام کی کمپنی جو گاڑیاں بناتی ہے اکثر اوقات کچھ آؤٹ آف دا باکس کرتی ہے، جیسا کہ انہوں نے اس دفعہ بھی کیا۔ انہوں نے روڈ پر ایک بہت بڑا سپیڈ بمپ لگا دیا اور پھر گاڑیوں سے کہا کہ آؤ اور اس کو کراس کرو، لیکن کوئی گاڑی اسے کراس نہیں کر پائی اور ہر گاڑی یہاں پر آ کر پھنس جاتی تھی۔ پھر انہوں نے اپنی ایس یو وی کو بھیجا جس نے اس سپیڈ بمپ کو کراس کر لیا، اور دنیا بھر نے دیکھا کہ بھیا واہ، ان کی گاڑیاں تو کہیں بھی چڑھ جاتی ہیں۔ اور آخر میں بات کریں گے جم خانہ 9 کی۔ دوستو، یہ بھی سچ میں کمال قسم کا امیزنگ ٹرک ہے۔ ہوتا اس میں ایسا ہے کہ آپ لوگ اپنی گاڑی کو ایک ڈارک ٹنل کے اندر تیزی سے چلاتے ہیں، بالکل ایسے جیسے ڈاجنگ کارز کو چلایا جاتا ہے، اور پھر جیسے ہی یہ گاڑی اس ٹنل سے باہر نکلتی ہے تو سامنے موجود ندی کے بالکل بارڈر یعنی ایج سے اس گاڑی کو ڈرفٹ کر کے واپس موڑا جاتا ہے۔ دیکھنے والے اکثر اوقات پریشان اور حیران ہو جاتے ہیں کہ بھیا واہ، یہ بھائی جان نے کیا تو کیا کیسے؟ لیکن امریکہ سمیت دنیا بھر کے اندر کئی ایسے ڈرفٹر موجود ہیں جو کہ بڑے ہی کمال طریقے کے ساتھ اور مہارت کے ساتھ یہ سٹنٹ پرفارم کر سکتے ہیں، اور انہیں اکثر اوقات موویز کے اندر ایز اے سٹنٹ مین ہائر بھی کیا جاتا ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔